मुझे अपना बताकर जा रहा है, दिलासा क्यों दिलाकर जा रहा है। उसे जाना है तो खामोश जाए, उसे जाना है तो खामोश जाए, उसे जाना है तो खामोश जाए, तमाशा क्यों बनाकर जा रहा है। ये देखें, जाता तो ठीक ठाक हूँ मैं उसके शहर में, जाता तो ठीक ठाक हूँ मैं उसके शहर में, लेकिन मैं उसके शहर से आता उदास। हमने देखा तो हमने ये देखा, हमने देखा तो हमने ये देखा, जो नहीं है वो खूबसूरत है। तुमसे फरेब खा के बहुत खुश हुए हम, इतने हसीन शख्स से कुछ तो मिला हमें। हजारों मर्तबा गिराया जा चुका, वक्त के हाथों मुसलसल आजमाया जा चुका। जिसके लिए कभी रास्ते खोले थे मैंने, हर उस शख्स के रास्ते से हटाया जा चुका हूँ। और आलम कुछ यूं हुआ मेरे फना होकर के फिर से उठने का, के बाद हर शिकस्त सिकंदर कहलाया जा चुका हूँ। दिल ना उम्मीद तो नहीं, नाकाम ही तो है, लंबी है गम की शाम मगर शाम ही तो है। सुनो लड़की, अभी तुम इश्क मत करना, अभी गुड़िया से खेलो तुम, तुम्हारी उम्र ही क्या है, फकत 17 बरस की हो, अभी मासूम बच्ची हो। नहीं मालूम अभी तुमको कि जब ही इश्क होता है कि इंसान कितना रोता है। सितारे टूट जाते हैं, सहारे छूट जाते हैं, अभी तुमने नहीं देखा कि जब साथी बिछड़ते हैं तो कितना दर्द मिलता है। कि हर फुरकत के मौसम में हजारों गम उभरते हैं, हजारों जख्म खिलते हैं। सुनो लड़की मेरी मानो, पढ़ाई पर तवज्जो दो, किताबों में गुलाबों को कभी भूले से मत रखना। किताबें जब भी खोलोगी ये कांटों की तरह दिल में चुभेंगे, खून बहाएंगे, तुम्हें पहरों सताएंगे। किसी को खत नहीं लिखना, लिखाई पकड़ी जाती है, बड़ी रुसवाई होती है। किसी को फोन मत करना, वो आवाजें सताती हैं, मेरी नज़में नहीं पढ़ना, ये महशर उठा देंगी, तुम्हें पागल बना देंगी। सुनो लड़की मेरी मानो, अपनी तकदीर से तुम खुल के मत लड़ना, अभी गुड़िया से खेलो तुम, अभी तुम इश्क मत करना। सुनो लड़की, अभी तुम इश्क मत। वो शख्स खूब समझता है नफ्सियात का खेल, दिलों से खेलना है उसके बाएं हाथ का खेल। गए दिनों में तो एक उम्र कम थी इसके लिए, बना दिया है जिसे तुमने एक रात का खेल। तो हर पासे अब निकल आओ अपने अंदर से, अब निकल आओ अपने अंदर से, घर में सामान की जरूरत है। अब आखिरी शेर अर्ज कर रहा हूँ कि आज का दिन भी ऐश से गुजरा, आज का दिन भी ऐश से गुजरा, सर से पातक बदन सलामत है। मर चुका है दिल मगर जिंदा हूँ मैं, जहर जैसी कुछ दवाएं चाहिए। पूछते हैं आप अच्छे तो हैं, पूछते हैं आप अच्छे तो हैं जी, मैं अच्छा हूँ, दुआएं चाहिए। क्या हसीन लड़की। एक बाग है जिसमें हजारों चमेली के फूल है, उनके दरमियान एक गुलाब की कली है। वो गुलाब जो खुद से भी ज्यादा हसीन है, ये उसके दिन की सूरत है। अगर हो रात की बात तो सुनो, काले आसमान पर रंगीन सितारों के बीच एक चांद जो खुद में ही खूबसूरत है, उस चांद के बराबर इसकी सूरत है। वो किसी हूर से कम नहीं और मुझे उसकी ज़रूरत है। न मेरे पास दौलत है न मेरे पास शोहरत है, हम मेरे पास फ़कत मोहब्बत है। किस मिट्टी की बनावट है, किस जहाँ की सूरत है, मेरी हर सांस की ज़रूरत है। क्यों तू इतना खूबसूरत है, तुम इतनी हसीन कैसे हो जाना, क्या खूबसूरत ये लफ्ज़ तुम्हें देखकर बना है। तुम उस जहाँ में क्यों नहीं जहाँ तुमको होना था, मेरी जहाँ इस जहाँ में परियों का आना मना है। अब क्या इरादे हैं तेरे हमें तबाह करने के, हमने तेरी आँखों को अपना कातिल चुना है।
اور یہ سوچ کر میں تجھ پہ مر رہا ہوں، ورنہ سب کو ایک دن فنا ہے۔ مجھ سے کہو کہ مجھے صرف ایک دفعہ اس سے ملوا دے، پلیز ملوا دے۔ میں اسے نہیں کہوں گی کہ میرے دل کا حال پوچھے، مگر پلیز صرف میرے سامنے کچھ دیر کے لیے بیٹھ جائے۔ میں اس سے نہیں کہوں گی کہ میری آنکھوں میں دیکھے، صرف میں اسے کچھ دیر جی بھر کے دیکھنا چاہتی ہوں، پلیز۔ کیا تجھے یاد ہے جب میں نے تجھے پہلی دفعہ دیکھا تھا، دیکھ کر مجھے تو بھی تو جانا مسکرایا تھا، تیرے سوا کچھ نہ دیکھ کر میں نے تجھ سے بے پناہ محبت کیا تھا۔ کیا تجھے یاد ہے کہ میں نے تیرا انتظار صبح و شام کیا تھا، مجھے تجھ سے بات کیے بغیر نیند نہیں آتی تھی۔ کیا تجھے یاد ہے تو کہہ کر مجھ سے کہ تھک گئی ہوں میں، ہو کر مصروف کسی اور کے ساتھ تو مجھے کتنا ترسایا کرتی تھی۔ اب اٹھا چکا ہوں موت قدم تو ملوانے کو کہتی ہو، جانا اب میں مر چکا ہوں اور اب تم سکون سے رہ سکتی ہو۔ اب میں کیسے تجھ سے تیرا حال پوچھوں گا، اور اب میں کیسے تیرے ساتھ بیٹھوں گا؟ تیری آنکھوں کو دیکھ میں سب کچھ بھول جایا کرتا تھا۔ کیا تجھے یاد ہے کہ میں تیری کتنی قدر کیا کرتا تھا؟ اور اب یہ زمانہ تیرے خلاف اڑے گا، مگر جانا اب تجھے بھی۔ السلام علیکم، کیسے ہو آپ؟ جان بولنے کا حق تو نہیں رہا میرا، کیونکہ میں اب کسی کے حق میں ہوں۔ اپنا بہت خیال رکھنا، میری محبت کو غلط مت سمجھنا۔ جو بھی میں نے کیا ہے مجبوری میں کیا ہے۔ ہمیشہ خوش رہنا، جتنا ہو سکے اب محبت سے دور رہنا، ہو سکے تو معاف کر دینا مجھے، بس خوش رہے آپ۔ میری دعا ہے اللہ آپ کے نصیب اچھے کرے، اور مجھ سے بھی کئی زیادہ حسین و جمیل شخص آپ کو میسر ہو۔ مجھے بھولنے کی کوشش کرنا، اور ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا۔ کبھی خیانت نہیں کی تیرے وقت میں، تیرے بعد بھی تیرا وقت تیری یادوں کو دیا۔ تو چھوڑ کر گیا ہے، اس میں تیرا قصور ہے یا میرا پتہ نہیں، لیکن میں نے تیرے بعد کسی سے عشق نہیں کیا۔ میں جانتا ہوں کہ تو مجھے کسی اور کے ساتھ دیکھے گا تو برداشت نہیں کرے گا، اسی لیے میں نے تیرے بعد صرف تجھ سے ہی پیار کیا۔ ہر کسی کے سائے سے بھی دور رہا میں نے اپنے آپ کو بھی تنہا کر لیا۔ جانا میں اپنا ہو کر بھی اپنا نہ رہا، میرے جسم کا ہر ایک ایک قطرہ تیرا ہو گیا۔ تم اتنی حسین کیسے ہو جانا، کیا خوبصورت یہ لفظ تمہیں دیکھ کے بنا ہے۔ تم اس جہاں میں کیوں نہیں جہاں تم کو ہونا تھا، میری جاں اس جہاں میں پریوں کا آنا بنا ہے۔ اب کیا ارادے ہیں تیرے ہمیں تباہ کرنے کے، ہم نے تیری آنکھوں کو اپنا قاتل چنا ہے، اور یہ سوچ کر میں تجھ پہ مر رہا ہوں کہ ہونا سب کو ایک دن فنا ہے۔ جھیل چکا ہوں سارے ستم دنیا کے، اب جھیل چکا ہوں سارے ستم دنیا کے، اب موت مجھے پہلائے تو میں مر جاؤں۔ سگریٹ شوق پہ عادت نہیں، جذبات دباندی ہے تاں پینا۔ ابھی رات کے ویلے میں پاگل نہیں، ادھی یاد ستاندی ہے تاں پینا۔ یہ سگریٹ ویچ کوئی حکمت نہیں، یہ فکر مٹاندی ہے تاں پینا۔ یہ مینوں پتہ ہے ملنا اس کوئی نہیں، یہ عمر کٹاندی ہے تاں پینا۔ میں نے بھی زندگی اور شب ہجر کاٹی ہے سب کی طرح، کیا خوبصورت حسرت۔ ویسے بہتر تو یہ تھا کہ میں کم سے کم کچھ نیا کاٹتا، تیرے ہوتے ہوئے موم بتی بجھائی کسی اور نے، تیرے ہوتے ہوئے موم بتی بجھائی کسی اور نے۔ کیا خوشی رہ گئی تھی جنم دن کی، میں کیک کیا کاٹا۔
हर एक बात पर कहते हो तुम कि तू क्या है, तुम ही कहो कि ये अंदाज़ गुफ्तगू क्या है। चला है जिस्म जहाँ दिल भी जल गया होगा, खुरेदते हो राख अब आखिर ये जुस्तजू क्या है। रगों में दौड़ते फिरने के हम कायल नहीं, जब आँख ही से ना टपका फिर लहू क्या है। हर एक बात पर कहते हो तुम कि तू क्या है, तुम ही कहो कि ये अंदाज़ गुफ्तगू क्या है। लिबास तन से उतार देना, किसी को बाहों के हार देना, फिर उसके जज्बों को मार देना। अगर मोहब्बत यही है जाना तो माफ करना मुझे नहीं है। गुनाह करने की सोच लेना, हसीन परियां दबोच लेना, फिर उनकी आंखें ही नोच लेना। अगर मोहब्बत यही है जाना तो माफ करना मुझे नहीं है। किसी को लफ्जों के जाल देना, किसी को जज्बों की ढाल देना, फिर उसकी इज्जत उछाल देना। अगर मोहब्बत यही है जाना तो माफ करना मुझे नहीं है। अंधेरी नगरी में चलते जाना, हसीन कलियां मसलते जाना, और अपनी फितरत में मुस्कुराना। अगर मोहब्बत यही है जाना तो माफ करना मुझे नहीं है। कभी लौट आए तो पूछना नहीं, देखना उन्हें गौर से। क्या कहने सलीम? कभी लौट आए तो पूछना नहीं, देखना उन्हें गौर से, जिन्हें रास्ते में खबर हुई कि ये रास्ता कोई और। क्या कहने?